नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिल करीम आक़िबतुल लिलमुत्तक़ीन खातिमुन नबिय्यीन सय्यिदुल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं मेरी तमाम बहनें? उम्मीद करती हूँ सभी खैर और आफियत के साथ होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे हम पहले अपने रब का शुक्र बजा लाते हैं। उसी के इज़्न से, उसी की इजाज़त से हम तमाम बहनें आज इस क्लास में मौजूद हैं, ताकि हम आज की क्लास में ये जान सकें कि तजवीद क्या है। ये भी एक इल्म, ऐसा इल्म है जिसको सीखे बगैर क्या है, हमें कोई दूसरा रास्ता नहीं है, इसको सीखना ही है। तो देखिए, कोई इल्म हो चाहे दुनिया का, हमें हर इल्म अल्लाह की तरफ से है, तो इल्म सीखना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन हमारे दीन का इल्म हम सीखना हमारा फरीजा है, हर मुसलमान का फरीजा है। जैसे एक हदीस में आता है ना कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, यानी तुम में से बेहतरीन वो लोग हैं जो कुरान को सीखें और दूसरों को सिखाएं। यानी इल्म एक ऐसी चीज है कि मतलब उसको सीखना ही नहीं है, बल्कि दूसरों को भी सिखाना है, दूसरों को भी बताना है। यानी ये वो खजाना है जिसको अपने तक नहीं रखना है। यानी अगर हम इस खजाने को बांटते हैं, यानी जितना बांटते हैं उतना बढ़ते चला जाता है। तो इल्म ऐसी चीज है। तो यहाँ पर जो हम आज जमा हुए हैं वो है तजवीद के बारे में जानने के लिए। ये तजवीद, मैं शुरू तो कर दूं, क्लास अलिफ बा से मेरी क्लास शुरू होती है, लेकिन ये कोर्स है ये। तो तजवीद अगर मैं शुरू कर दूं, एक पहले ही दिन शुरू कर दूं, तो आप सबको ये नहीं पता चलेगा, इसका अंदाजा नहीं लगेगा कि ये तजवीद है क्या चीज, ये तजवीद कहते किसको है, ये कितना जरूरी क्यों है, ये कुरान से इतना रिलेट किस किस तरह से है। तो ये तमाम चीजों का जवाब आपको आज थोड़ा बहुत मैं यहाँ पर देने की कोशिश कर रही हूँ। तो तजवीज देखिए, कोई भी बीमारी होने दो, अगर जब तक पता नहीं चलती वो हाउ सीरियस इट इज, तो आप दवाई लेने में भी उतने सीरियस नहीं होंगे, राइट। तो अगर आपको पता चलेगा कि तजवीज आज तक नहीं सीखी हमने और फिर कुरान की तिलावत की है हमने, तो फिर आप इंफॉर्मेशन नहीं होगा आपको, तजवीज का पूरा आइडिया नहीं होगा आपको, आपको भी पता नहीं चलेगा कि हाँ आपसे गलती हुई या आपसे बहुत बड़ी, मतलब मैं कहने को तो नहीं कह सकती कि गुनाह हुआ, क्योंकि आगे मैं अभी बताऊंगी आपको, इसका हवाला भी दूंगी आपको। यानी तजवीज के बगैर हम तिलावत नहीं कर सकते। ये तजवीज क्या है, ये हम आज जानने की कोशिश करेंगे। ये तजवीज एक्चुअली क्या है, क्यों जरूरी है इसको सीखना। इसका डेफिनेशन पहला देखो आप, तजवीज की डेफिनेशन क्या है। हुरूफ की अदायगी, हुरूफ यानी अलिफ बा ता, ये हुरूफ, लेटर्स, अल्फाबेट जिसको बोलते हैं। तो हुरूफ की अदायगी उनके सही मखारिज के साथ, सही सिफात के साथ, सही कवाइद के साथ, इन तमाम चीजों के साथ खूबसूरती के साथ कुरान को पढ़ना और उसकी तिलावत उसी अंदाज में करना जैसे नबी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। तो ये है तजवीद। अब जब अलिफ बा हम सीखने लगेंगे, तब वहां हम देखेंगे उसकी अदायगी कैसे हो, उसके मखारिज क्या है। मखारिज यानी हमारे मुंह से, हलक से निकलते हैं वो लेटर्स, अलिफ बा जो हमारे मुंह से, हलक से निकलते हैं, वो मखारिज के पैटर्न्स क्या हैं, कहाँ से निकलते हैं, उनके सिफात क्या है। सिफात, अरबी के लेटर्स मोटे हैं, कभी बारीक हैं, कभी मोटे और बारीक मिक्स हैं, तो हमें ये भी सीखना है। तो ये तमाम चीजें सीखने के बाद कवाइद सीखने हैं।
रूल्स हैं। आयतों को किस तरह से पढ़ना चाहिए, किस तरह से स्टॉप करना चाहिए, ये तमाम, इट इज अ साइंस। ये तजवीद क्या है? कुरान की तिलावत के लिए जो जरूरी साइंस है, जरूरी तकनीक है, टेक्निक जिसको बोलते हैं, वो है तजवीद। तो यहाँ पर देखें, एक कॉल आता है हाफिज इब्न जजारी रहमतुल्लाह अलैह। ये बहुत बड़े उलेमा थे, स्कॉलर जो उस जमाने के हाफिज हैं, इब्न जजारी। ये क्या फरमाते हैं देखें तजवीद के बारे में। ये फरमाते हैं तजवीद के मुताबिक तिलावत कुरान जरूरी और लाजमी है। अगर जो भी तजवीद से कुरान ना पढ़ेगा वो गुनहगार होगा, नौज बिल्ला। तो देखिए वो इतने बड़े आलिम उस वक्त के, वो कहते हैं, उनका कॉल है ये। और एक बात जो आती है, तजवीद के मुताबिक तिलावत कुरान ना करने से कलाम इलाही के मतलब वो मानों में बदलाव आता है, यानी माने बदल जाते हैं। तजवीद अगर यूज ना करें हम तिलावत करने के लिए, तो माने और मफहूम उसके आयतों के बदल जाते हैं। तो ये तो कबीरा गुनाह हुआ, यानी हम माने बदल रहे हैं कुरान के, हमारी इस ढंग से पढ़ने से माने बदले जा रहे हैं, तो ये तो कबीरा गुनाह हुआ, यानी बहुत बड़ा गुनाह। अल्लाह से दुआ करना है अल्लामा हाफिज ना मिन जालिक, यानी हमसे ऐसे गुनाह नहीं होने चाहिए। तो जैसे कि अभी डेफिनेशन देखी हमने, हुरूफ की अदायगी उनके सही मखारिज के साथ, सही सिफतों के साथ, और उनके सही कवाइद के साथ ये अदा करना, कलाम पाक को पढ़ते हुए। तो ये है तजवीद, ये है तकनीक, ये है मेथड। तो हमारे लोग कहते हैं कि कुरान हम तो पढ़ लेते हैं, तजवीद की क्या जरूरत है। लेकिन अगर आपको ये हवाले अभी मैं जो दे रही हूँ, ये आप सुनेंगे तो आप खुद कहेंगे कि नहीं, तजवीद के बगैर तिलावत करना गलत है, गुनाह है। अल्लाह सुब्हानहू तआला, मैं हवाले दे रही हूँ, गौर करें। अल्लाह सुब्हानहू तआला अल फुरकान में फरमाता है, सूरे अल फुरकान में क्या फरमाता है? वो रत्तलनाहु तरतीला, यानी हमने कुरान को अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरतील के साथ पढ़कर सुनाया, यानी ये तरतील पर गौर करें। और एक जगह आता है मुजम्मिल, सूरे मुजम्मिल में अल्लाह ताला फरमाता है वो रत्तलनाहु तरतीला, हाँ, वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, यानी अगेन देखिए तरतील आया। फिर और एक जगह बनी इसराइल में आता है वो कुरआनन फरकनाहु लितकराहु अलन नासी अला मुक्सिन, यानी कुरान करीम को हमने साफ साफ और वाज़े अंदाज में तरतील के साथ उतारा, ताकि आप यानी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे लोगों तक तरतील के साथ पढ़कर सुनाएं। जरा गौर करें, हर बार तरतील तरतील आया, ये तरतील क्या है? ये हजरत अली से पूछा गया, रदियल्लाहु अन्हु से पूछा गया तरतील क्या है, तो उन्होंने क्या जवाब दिया? अतरतीलु हुवा तजवीदुल हुरूफ वो मारिफतुल वुकूफ, यानी ये हुरूफ को तजवीद के साथ अदा करना और औकाफ में माहिर होना। औकाफ यानी कुरान की आयत पढ़ते पढ़ते हम स्टॉप करते हैं ना, वो भी वहाँ रूल्स हैं, क्या हुआ तो क्या देखो तो कैसे स्टॉप करो, ये तमाम ये भी सीखना है हमें। तो मारिफतुल उकूफ मतलब हमें माहिर होना है स्टॉप करने के लिए। मारिफतुल उकूफ, उकूफ मतलब स्टॉप। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है एक जगह पर, इन्नल्लाह युहिब्बु अन यक़रा कुरआन कमा उन्जिला, यानी अल्लाह सुब्हाना ताला यही पसंद है अल्लाह को कि कुरान करीम जिस तरह से उतरा उसी तरह पढ़ा जाए। यानी किस तरह से उतरा कुरान? अल्लाह सुब्हाना ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को तरतील के साथ कुरान पढ़ाया, फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरतील के साथ पढ़ाया, पढ़कर सुनाया, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम को तरतील के साथ पढ़कर सुनाया।
یعنی ہر جگہ ترتیل سے ہی پڑھا گیا. تو یہ ہمیں آگے اور ایک کال ملتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اقرأوا قرآن بالہون العربی و اصواتها, یعنی قرآن مجید کو عربوں کے لب و لہجے سے ادا کرو. کیوں؟ کیونکہ قرآن کہاں وہ نازل ہوا تھا؟ عربوں کے اندر نازل ہوا تھا. عربوں کی زبان کیسی تھی؟ عربی تھی. تو اللہ نے عربوں کو کیوں چنا؟ کیونکہ میرے نبی ہمارے سب کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں تھے, وہاں پر وہ پیدا ہوئے. تو نیچرلی قرآن نازل فرمانے کے لیے اللہ نے عربی کو چنا. تو یہاں پر ہمیں کہا گیا کہ ہمیں ہماری تلاوت کیسی ہونی چاہیے؟ عربوں کے لب و لہجے کے حساب سے ہونی چاہیے ہماری تلاوت. اور ایک جو یہاں پر کال ملتا ہے, حسن القرآن بِأَصْوَاتِكُمْ فَإِنَّ الصَّوْتَ الْحَسَنَ يَزِيدُ الْقُرْآنَ حُسْنًا, یعنی قرآن مجید کو خوبصورت آواز میں پڑھو, کیونکہ خوبصورت آواز سے قرآن کے حسن میں اضافہ ہوتا ہے. اور ایک مقدمہ آیا ہے جزریہ الجزریہ کا, کہ وہ کہتے ہیں کیونکہ قرآن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تجوید کے ساتھ نازل فرمایا اور اسی شان سے اللہ نے اسے ہم تک پہنچایا. یعنی ایسے کسی بھی طرح کسی بھی انداز سے نہیں, ترتیل کے ساتھ ہم تک پہنچایا. تو ان تمام حوالوں کو دینے سے, دیکھیں یہ حوالے, میں بہت سارے حوالے ہیں میرے پاس لیکن نہیں دے سکتی یہاں پر, اب تو اور بھی میرا وقت کم ہو گیا ہے. تو یہاں پر میں نے یہ تمام چیزیں بتانا مناسب سمجھی ہوں. تو یہ تجوید کے بارے میں ہمیں شدت سے بتاتے ہیں, کتنی شدت سے تجوید ہمیں سیکھنی چاہیے. ہے نہیں تو کیا اب بھی ہم یہی کہیں گے کہ تجوید کو کیوں سیکھنا؟ نہیں, ہم نہیں کہہ سکتے کہ جس طرح سے قرآن تلاوت ہم جو کرتے رہے آج تک وداؤٹ تجوید رولز, تجوید کو سیکھے بغیر, تو کیا یہ صحیح تھا؟ یہ ہم اپنے آپ سے سوال کرنا ہے, کیا صحیح تھا؟ تو ہم صرف پڑھتے ہی نہیں ہیں بلکہ ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے ہم کتنا بڑا غلط کام کر رہے ہیں. اور اوپر سے ریس لگاتے ہیں, ایسی ریس لگاتے ہیں, ایک ختم, دو ختم, تین ختم, خوش ہوتے ہیں میرا قرآن ایک ختم ہوا, دوسرا ختم ہوا, تیسرا. ہمیں پتا بھی نہیں ہے کہ ہم نے کیا کیا ہے. تو کوئی بتانے والا, اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ وقت رہتے کوئی بتانے والا تو آیا, اللہ نے بھیجا ہی سمجھو, کہ وقت رہتے ہاں اپنے تجوید کو سیکھ سکے. تو اب ہم تھوڑا یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہماری اور عربوں کی آواز میں بدلاؤ کے کیوں. یعنی عرب لوگ جب قرآن پڑھتے ہیں اور ہم انڈینز یا پاکستانی قرآن پڑھتے ہیں, ہمارا اسٹائل الگ کیوں ہے؟ کیا وجہ ہے؟ تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے سب سے پہلے تو ہماری زبان پر ڈیپینڈ ہے. زبان کا ایک لب و لہجہ ہے, ایوری لینگویج ہے لب و لہجہ. یعنی ہماری زبان, جیسے کہ اگر ہم کسی امریکن کو سنتے ہیں تو ہم فوراً بول دیتے ہیں یہ امریکہ سے ہے. کسی یوروپ کے آدمی کو سنتے ہیں تو ہم بولتے ہیں یہ یوروپ سے ہے. چائنیز کو سنتے ہیں تو بولتے ہیں ہم یہ چائنا کا ہے, جاپنیز کو جاپان کا ہے, اس طرح سے. اور انڈین کو انڈیا کا ہے. ہم لب و لہجے سے سمجھ سکتے ہیں اپنے, یعنی زبان کا ایک لب و لہجہ ہے. اور قرآن مجید کہاں اترا؟ عربوں میں اترا. تو قرآن کا لب و لہجہ کیسے ہونا چاہیے؟ عربوں کے جیسا ہونا چاہیے, عربی ہونا چاہیے. تو یہ لب و لہجہ ہمیں اپنانا ہے, کوشش کرنی ہے. تجوید ہی نہیں آتی تو کوشش کیا کریں گے؟ پہلے تو تجوید سیکھنی ہے. تجوید کے بعد آپ ڈیسائیڈ کرو گے کہ اب میری جو تلاوت ہے وہ کیسی ہو رہی ہے, پہلے جیسی یا ابھی میری بدل گئی ہے, میرا لہجہ بدل گیا ہے. یہ آپ ڈیسائیڈ کرو گے سیکھنے کے بعد تجوید کو. لیکن ہوا کیا, دیکھیں مین غلطی کہاں ہو گئی. دیکھیں انڈیا اور پاکستان ہم لوگ اردو اسپیکرز ہیں, اور اردو کے لیے اردو بات بھی کرتے تھے, اردو سیکھتے بھی تھے. پہلے ہم لوگ پہلے زمانے میں اردو سیکھتے تھے, اور اردو سیکھنے کے لیے لیٹرز الف بے پے ٹے ٹے سے جیم ہائی کھائی دال, اس طرح سے لیٹرز ہیں نا ہمارے. تو
वो लेटर्स हम सीखते थे, तमाम मुसलमान सीखते थे उर्दू के, लेकिन अरबिक लेटर्स कभी नहीं सीखे। क्यों? क्योंकि उस जमाने में एक ऐसा गैप आया होगा कि हमारे लोगों ने समझा ही नहीं कि अरबिक के लेटर्स उर्दू के लेटर्स में डिफरेंस है। देखने को सेम लगते हैं, जाहिर में सेम लगते हैं, लेकिन पढ़ने में अलग है। जैसे कि आप भी जानते होंगे उर्दू के जो लेटर्स हैं 36 हैं, और अरबी के लेटर्स जो हैं अलिफ बा ता, ये 29 है। कहाँ 36, कहाँ 29? दूसरा, हमारा जो अदायगी है उर्दू के लेटर्स की और अरबी के लेटर्स की अदायगी है, यानी पढ़ाई, अलग है, टोटल अलग है। जैसे कि उर्दू की कैसे पढ़ते हैं हम लोग? अली बे पे ते जीम हाय खई दाल, राइट। लेकिन अरबिक की ऐसी नहीं है। अरबिक की अलीफ बा ता सा जीम हा खा दाल दाल रा अलग है। अब आप आगे देखोगे तजवीद की क्लास में, टोटल आवाज अलग है। तो यहाँ पर कितना फर्क आया देखें, अभी आवाज में कितना फर्क आया देखें। अरबिक में कभी लेटर्स मोटे पड़े जाते हैं, कभी बारीक पड़े जाते हैं, लेकिन उर्दू में एक जैसे पूरे, कहाँ बड़ा मोटा छोटा कुछ भी नहीं, एक जैसे पड़े जाते हैं। तो ये देखिए डिफरेंस आया हमारी पढ़ाई के अंदर। हमारे लोगों ने क्या किया, उर्दू के लेटर्स आते हैं उनको अरबिक पढ़ाया, बोले कि ये सेम है, अरबी के उर्दू के लेटर्स सेम है। तो उर्दू के लेटर से हमें अरबी पढ़ने लगाए, तो हमारी आवाज उर्दू हो गई। यानी पढ़ रहे अरबी, लेकिन आवाज का लब्बो लहजा उर्दू। समझ आई बात को आपको? हमारा लब्बो लहजा उर्दू हो गया, पढ़ रहे अरबिक। इसलिए देखें अरबों का लब्बो लहजा देखें और हमारा लब्बो लहजा डिफरेंस, टोटल डिफरेंट। तो ये देखिए हमारे साथ हुआ है बदकिस्मती से। तो इस वजह से देखिए हमारी पढ़ाई में, अरबिक के पढ़ाई में इतना डिफरेंस आ गया है। सूरह यूसुफ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, इन्ना अंज़लनाहु कुरआनन अरबिया, यकीनन हमने कुरान को अरबी में उतारा है। क्यों? क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबी अरब में थे, तो जाहिर है कि अरबी होगी। और अल्लाह मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अरबिक थी, तो कुरान अरबिक था। तो इस तरह से, इसी वजह से देखिए हमारा कुरान हमें अरबों के लब्बो लहजे की तरह से पढ़ना जरूरी व लाजमी हुआ है। तो आप देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से आपके दिमाग से हट चुके होंगे, बहुत सारे डाउट्स हट चुके होंगे कि हमारा पढ़ना, अरबों का पढ़ना अलग क्यों हुआ। लेकिन इसमें अफसोस की बात नहीं है, हमें वक्त रहते, हमारे अभी सांसें बाकी हैं, हमें वक्त रहते इसमें कोशिश करनी है। हमें अरबों के लब्बो लहजे में कुरान की अदायगी करने में कोशिश करनी है। और मैं साथ देने वाली हूँ आपका, मैं आपको सिखाने वाली हूँ। बच्चों के जैसा बच्चों को लेकर बैठे, बूढ़ों को लेकर बैठे, घर में जो भी है उनको लेकर बैठे। क्यों? ये सिर्फ जान जवान लोगों को पढ़ने का इल्म नहीं है, ये हम सब मुसलमानों का इल्म है, हम सबको सीखना है। आपके घर में जितने हैं, चाहे जितने उम्र को हैं, उम्र को पहुंचे हैं, सबको पढ़ना है, सीखना है कुरान। ऐसे नहीं आप क्या करेंगे, आप क्या किया जाए, ऐसे हाथ पे हाथ धरा नहीं रह सकते। हमारे पास अभी सांसें बाकी हैं, हमें कोशिश करनी है। कोशिश करके तो देखें हम कि क्यों नहीं हमारे से होगा। तो मैं वादा करती हूँ मैं आपकी मदद करूंगी, मैं आपको सिखाऊंगी, ये अलीफ बा से बच्चों की तरह सिखाऊंगी और उसके रूल्स सिखाऊंगी, कुरान की तिलावत के रूल्स सिखाऊंगी। बहुत आसान है, बस मुझे सुने, आराम से मुझे सुने, और मुझे क्वेश्चन चाहे तो क्वेश्चन करें, मुझसे बात करना चाहे तो बात करें, लेकिन सीखने की तमन्ना, सीखने की जुस्तजू, नीयत, अल्लाह से दुआएं करें। अल्लाह, अगर तूने, अल्लाह का सबसे पहले तो शुक्र अदा करें
اللہ نے وقت رہتے ہمیں بتایا کہ ہاؤ سیریس بیماری بھی ہے، ہمیں کیسی خطرناک بیماری ہے، یہ بیماری ہی تو ہے. یعنی ایک کلام پاک کو اللہ کے پسندیدہ طریقے سے نہیں پڑھ پانا یہ بیماری ہے. بس مجھے جو چاہیے جیسے چاہے قرآن پڑھا ختم نہیں، بات نہیں بنتی. بات تو تب بنے گی جب میں میرے رب کو راضی کرنے کے لیے کلام پاک کی ادائیگی کروں گی. چاہے کتنی مشکل ہو، اللہ مشکل دیکھے گا، اللہ آپ کے ایفرٹس دیکھے گا، اللہ آپ کی محنتیں دیکھے گا. ادا نہ بھی کر پاؤ، نو پرابلم ایٹ آل، اللہ دیکھے گا، اللہ آسان کرے گا. اللہ سے دعائیں کریں اللہ آسان کرے ہمارے لیے. تو ابھی سے نیت کر لیں. دیکھیں نیت سب سے پہلے، اس کے بعد کوشش، محنت، یہ تمام چیزیں بعد میں آئیں گی. نیت کریں، دعا کریں اللہ سے اللہ ہم سب کے لیے آسان کرے، اس چیز کو سیکھنا آسان کریں، اس تجوید کو سیکھنا آسان کریں، اور تجوید کے ساتھ قرآن کی تلاوت کرنا بھی ہم سب کے لیے آسان کرے. تو یہاں پر دیکھیں ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم ٹھیک اسی انداز سے قرآن کی تلاوت کریں گے جس طرح سے نبی پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کیا کرتے تھے. اس کے بعد صحابہ کرام، پھر اس کے بعد تابعین، تبع تابعین، اس طرح سے یہ قرآن آگے بڑھتا رہا. لیکن پتہ نہیں کہاں جا کر ایک کٹ آف سلسلہ ہو گیا، اور وہ اللہ نوز بیسٹ. اگر دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے میں نہیں جانتی تھی تو اللہ معاف بھی کرے گا نا، کیونکہ اللہ نے راستہ ابھی دکھا ہی دیا. سانسیں، ہماری سانسیں ہوتے وقت تک اللہ نے ہمیں یہ راستہ دکھا دیا. لیکن اگر یہ راستہ نہ ہی ملتا یا معلوم ہونے کے باوجود بھی اگر نہیں سیکھتے، یہ سب اللہ دیکھنے والا ہے. یعنی یہ سیریسنس معلوم ہونے کے باوجود بھی اگر ہم کوشش نہیں کریں گے، ان سب کو اللہ دیکھنے والا ہے. تو ہم خوش قسمت ہیں کہ اس کلاس میں آپ موجود ہیں. آپ کو اللہ نے، آپ خود نہیں، آپ کو اللہ نے یہاں پر جوڑا ہے تاکہ آپ علم سیکھیں، صحیح علم سیکھیں. تو آئیے ہم سب اپنے رب کا شکر بجا لاتے ہیں سب سے پہلے تو، کہ اس نے وقت رہتے ہماری سانسیں ٹوٹنے سے پہلے ہمیں یہ توفیق دی، یہ توفیق بخشی کہ اس کے کلام پاک کو صحیح تجوید کے ساتھ، ترتیل کے ساتھ سیکھا جائے. ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا یہ بھی کرتے ہیں کہ آج تک ہم سے قرآن کی تلاوت کرنے میں جو غفلتیں ہوئی ہیں، بغیر تجوید کے تلاوت کرنی، جو ہم سے غلطیاں سرزد ہوئی ہیں، وہ ہمیں معاف فرما دے، ہم سے عفو درگزر کا معاملہ فرما دے، ہم سب کا علم تجوید سیکھنا آسان کر دے. وہ دین ہماری زندگی میں جلد ہی آئے کہ ہم اس کا کلام پاک ٹھیک اسی طرح سے پڑھ پائیں جیسا کہ اس کو پڑھنے کا حق ہے. قرآن کو پڑھنے کا ایک حق ہے. تو اللہ سے یہی دعا کہ ہم ٹھیک اسی انداز سے قرآن کو پڑھ پائیں جیسا کہ اس کا حق ہے، اور ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. تو مین پوائنٹ کیا ہے کہ ہمارے پڑھنے سے ہمارا رب راضی ہو جائے. تو یہ دعا اللہ سے ہم سب کو کرنی ہے. تو میں دیکھیں یہاں پر تھوڑی کوشش کری ہوں تجوید کے بارے میں، اور جب ہم کلاس لیں گے، جب ہماری کلاسز شروع ہوئیں گی الف با تا سے شروع ہوئیں گی، اور اس دوران بہت ساری انفارمیشن میں دینے کی کوشش کروں گی. ہر چیز کے ریلیٹڈ میں، ہر لیٹر کے ریلیٹڈ میں انفارمیشن دینے کی کوشش کروں گی. تو میرے ساتھ بنے رہیں تاکہ آپ تجوید، یہ رولز، یہ تمام چیزیں سیکھ پائیں میرے سے. تو اللہ سے میں بھی دعا کرتی ہوں کہ آج جو کچھ بھی میں نے باتیں کہیں وہ کہنے سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے، اور جب تک زندہ رکھے ہمیں دین، ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، اور خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانک اللہم بحمدک
نشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک نتوب الیک. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.